अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो 2-3 दिन हो गए मैं तो व्लॉग नहीं बना सकी थी क्योंकि मैं एक दिन तो हॉस्पिटल से छुट्टी होनी थी और बहुत ज़्यादा थक गई थी हॉस्पिटल में रह के। तो अब तो अल्लाह का शुक्र है कि मेरी सिस्टर बिल्कुल ठीक ठाक हैं और हैरो आफियत से वो भी घर आ गई हैं। तो अब वो खाना भी खा रही है। डॉक्टर ने उसे बोल दिया था कि 2 दिन बाद आप खाना शाना खा सकते हो। अब जो उससे वैसे वो टांके लगे हैं वो तो 10 दिन के बाद ही ओपन होंगे। तो आप सब की दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने उसे याद रखा और आप सब की दुआओं ने भी बहुत ज़्यादा साथ दिया। अब अल्लाह का शुक्र है कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है। और आपको पता है जब बंदा हॉस्पिटल में होता है ना तो बहुत ज़्यादा थक जाता है। ज़ाहिर सी बात है, मैं तो एक दिन घर नहीं आई, बस एक दिन आई थी, कपड़े चेंज करके गई। फिर उसके बाद मैं 2 दिन मुसलसल हॉस्पिटल में थी और मैं खुद बहुत ज़्यादा थक गई थी और उस वजह से मेरी खुद भी कुछ तबीयत ख़राब थी, तो इसलिए मैं व्लॉग नहीं बना सकी। तो आज मैं सुबह मेरी सिस्टर ने घर की सारी सफाई की है तो मैं अभी उठी हूँ, तो मैंने बोला है कि मैं ही आज सुबह का नाश्ता बनाती हूँ। नाश्ता बस ये चाय और ब्रेड ही है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, पराठा वगैरह नहीं है। कल तो अल्लाह की इतनी ज़्यादा रहमत हुई थी, बारिश हुई थी और मौसम बहुत अच्छा हो गया था। लेकिन आज फिर जैसे ही सुबह उठी हूँ तो देखा बहुत ज़्यादा धूप निकली हुई थी। तो आज तो मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है। तो मैंने आप सबसे बात करनी थी। पता है जो मीनार पाकिस्तान में आयशा के साथ वाक़या हुआ है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, वो देखने के बाद तो मेरे तो आप यकीन करें, मैंने जब वो वीडियो देखी है ना तो मैं पूरी रात नहीं सो सकी कि हमारे माशरे में हम नबी की उम्मत में से हैं। हम नमाज़ पढ़ते हैं, हम कुरान पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी हमारी हालतें देखें हम क्या हैं। अल्लाह अकबर, ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए था। चलें, कुछ मैंने वीडियोस देखी हैं, मैंने उसके इंटरव्यू देखे हैं, अल्लाह माफ़ी दे, वो तो देख के भी बंदे को रोना आ जाता है। अगर उस जगह पे हमारी खुद की कोई बहन बेटी होती ना तो हम लोग कभी भी किसी को तनकीद ना करते। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये लड़की की गलती है कि ये उधर गई क्यों है हजूम में, ये वो। लेकिन मैंने वो इकरार भाई का इंटरव्यू सुना है तो उन्होंने भी ये बोला है कि अगर उस जगह पे मेरी भी बेटी होती तो मैं उसे आज़ादी वाले दिन उधर भेजता, क्योंकि हमारा मुल्क आज़ाद हुआ है। तो मीनार पाकिस्तान जाना कोई गुनाह तो नहीं था। उधर तो इतनी सारी फैमिली आई हुई थी। मैं तो सोचती हूँ जब उधर ये सानिया पेश आया होगा तो जहाँ पे इतनी ज़्यादा फैमिलीज़ आई होंगी, उन्होंने किसी ने भी आगे होकर उस लड़की को नहीं बचाया होगा। लेकिन आजकल लोग ये तो कहते हैं मका फाते अमल अटल है तो वो होगा, लेकिन ये लोग जो सरेआम ऐसे कर रहे हैं उनके आगे क्या आएगा। इनके दिलों में बिल्कुल खौफ नहीं है, इन्हें किसी का डर नहीं है, इनके दिलों में तो खुदा का भी डर नहीं है। अगर खुदा का डर हो तो ये ऐसी बेहयाई करते हुए हज़ार दफ़ा सोचें कि हमारे घर में भी बहन है, माँ है, बेटी है, लेकिन इन्हें कोई भी शर्म नहीं है। लेकिन 100 बातों की एक बात, जब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया ना कि जो बीजोगे वो पाओगे, तो उस आयातों को देख के ना बंदे को बहुत ज़्यादा सब्र आ जाता है कि जो आज आप कर रहे हो, और वैसे भी मर्द अपनी जवानी में जो कुछ कर रहा होता है ना वो अपनी बेटी का नसीब लिख रहा होता है उसमें। तो आजकल के बच्चों को अल्लाह ताला यह है कि सीधी राह दिखाएं। और जो कुछ लड़कियां भी हैं वो अगर जाती हैं इन दिनों में बाहर तो प्लीज़ आप भी ज़रा ठीक जाएं। मुहर्रम था, अगर आप मुहर्रम में 14 अगस्त की आज़ादी ना भी मनाते तो इसमें क्या है। लोग ऐसे आज़ादी मना रहे थे। मैं उस दिन, मेरी सिस्टर जो मेरी नंद है उनके बेटे की तबीयत ख़राब थी, तो मैं भी उस दिन, आपको पता होगा मैंने वीडियो अपलोड की थी, मैं उधर गई हुई थी मीरपुर वाली साइड पे। तो उधर भी मैंने देखा बहुत ज़्यादा लड़के लड़कियां ऐसे तैयार हुए हुए हैं, ग्रीन और वाइट कलर के सूट पहने हुए हैं तो निकले हुए हैं। ओ अल्लाह के बंदो, ये मुल्क हमारा आज़ाद हुआ है, आपको पता है कैसे आज़ाद हुआ है। कितने शहीद लोग हो गए थे, कितने अपने घरों से बेघर हो गए थे, ये फिर मुल्क हमें मिला था। ये तो नहीं आप अब ग्रीन और वाइट सूट पहन लो और रोडों पे चले जाओ, उधर वो बाजे बजाओ जैसे आप लोगों के बाप ने ये मुल्क आज़ाद करवाया हुआ है।
اگر آپ پیچھے کی ہسٹری پڑھیں گے تو آپ کو بہت کچھ، لیکن لوگ پڑھے لکھے جاہل بن گئے ہیں۔ اب میرے خیال سے جو مینار پاکستان میں لوگ تھے ان میں سے اگر وہ لڑکی کہہ رہی 400 بندہ تھا، 400 میں سے اگر 100 جاہل بندے تھے تو 300 تو کچھ پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ بندے ہوں گے نا۔ آج کل یہ پڑھا لکھا اور جو جاہل بندے ہیں دونوں ایک جیسے ہیں، کیونکہ ان کی جاہلیت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ میں نے تو یہ جب کا دیکھا نا، میں آپ کے ساتھ 2-3 پکس ہیں وہ میں نے انسٹا پہ دیکھی، مجھے بہت اچھی وہ پوسٹ لگی، وہ میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی، وہ پک آپ کو میں دکھاؤں گی۔ اور قسم سے اب ظاہر سی بات ہے اس لڑکی کو عزت تو واپس نہیں آ سکتی، لیکن چلیں اللہ تعالیٰ اس لڑکی کو ہمت اور صبر دے، اور جن لوگوں نے ایسے کیا ان کا تو مکافات عمل اٹل ہوگا۔ اور آج کل تو لوگ ویسے بھی، میں تو کہتی ہوں وہ قومیں بہت بہتر تھیں جو گناہ کرتی تھی تو اسی وقت سزا انہیں مل جاتی تھی، وہ بہت قوم بہتر تھی۔ اور آج کل کی اللہ اکبر ایسے بندے ہیں نا، وہ جو غلط کام، فار ایگزامپل وہ زنا کرتے ہیں، صبح انہیں سب کچھ ملتا ہے، کھانا پینا چلنا پھرنا، وہ ٹھاٹ باٹ سے وہ جی رہے ہوتے ہیں، انہیں تو فرق ہی نہیں پڑتا کہ ہم نے کچھ غلط کیا ہے۔ کاش انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایسا وقت لائیں گے جو برا کرے گا اس کے ساتھ برا ہوگا، مرنے سے پہلے ضرور ہوگا، لیکن یہ بندوں کو سمجھ جانا چاہیے یہ دنیا صرف 4 دن کی ہے، لیکن نہیں، لوگ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ میں نے تو قسم سے جب کہ وہ دادو میرے پتہ انتقال کر گئے تھے، میں نے دیکھا صرف 2 سے 3 منٹ لگتے ہیں یہ بندے کی جو اندر کی میں ہوتی ہے نا وہ صرف ختم ہونے میں، بندے کے صرف 2 اور 3 منٹ میں جان نکل جاتی ہے، اور آپ لوگ کس عکر میں سارے گھوم رہے ہو۔ اور پلیز کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھو، کسی کی بہن کو اپنی بہن سمجھو، اور کسی کی ماں کو اپنی ماں سمجھو۔ اور ویسے اگر دیکھا جائے نا تو جو بناوٹ آپ کی ماں اور بہن کی ہے وہی باہر کی والی لڑکیوں کی ہوتی ہے۔ انسان صرف باہر کی لڑکیوں کو دیکھ کے ان کی نیت کیوں خراب ہوتی ہے؟ اگر خراب ہونی ہو تو اپنی ماں بیٹی کو بھی دیکھ کے ہو نا، کیونکہ بناوٹ تو ان کی بھی سیم وہی ہوتی ہے، لیکن یہ بس انسان کی اپنی ذہانت ہوتی ہے کہ وہ کس قدر گھٹیا اور کس قدر برا سوچ سکتا ہے۔ اور چلیں ان لوگوں کے بارے میں جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہی ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو سیدھی راہ دکھائیں۔ تو پلیز، میں ابھی تو ناشتہ بنا رہی تھی اور مجھے بہت دکھ تھا، اس وجہ سے میں نے بھی ویڈیو، میرا ایک دل کر رہا تھا ویڈیو بناؤں اور ایک دل تھا نہ بناؤں، کیونکہ ہماری یہ جو معاشرہ ہے نا یہ بہت جہالت والا ہے، کیونکہ عورت کو تو آگے بڑھتے ہوئے کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا، کوئی بھی بندہ، کہ وہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ عورت کوئی آگے بڑھ جائے۔ اور ہمارے نبی کے دور میں تو عورت کا مقام بہت زیادہ تھا، حتیٰ کہ جب کہ ان کی بیٹی بہن آئی تو وہ کھڑے ہو گئے تھے، انہوں نے یہ بولا تھا کہ آپ کیوں آئے ہو، آپ مجھے پیغام بھجواتی اور میں خود آ جاتا۔ اگر ایسا کرنے کو اگر ہمارے نبی ایسا نہ بھی کرتے تو کچھ، لیکن وہ ہماری یہ جو آنے والی امت تھی ان کو یہ سکھا رہے تھے کہ آپ لوگوں نے بھی عورت کی عزت کرنی ہے، پر ہمارے یہاں پہ ہے ہی کوئی نہیں۔ تو چلیں آج کا جو میرا ولاگ ہے یہاں تک ہی ہے، تو اب میں ناشتہ کر لوں۔ میں نے آپ کو ناشتہ کا بتا دیا، میں چائے اور بریڈ ہی ہے بس، تو اب میں یہ کپس میں چائے ڈال لوں، تو انشاءاللہ ملوں گی میں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں۔ تو پلیز آپ بھی زیادہ سے زیادہ اس لڑکی کو سپورٹ کریں، اس کے بارے میں ویڈیو بنائیں، اور ہمارے یہ جو وزیر اعظم یا جو اوپر والے بندے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے تو انہیں بھی احساس ہو کہ ہم نے کسی بیٹی کو انصاف دلانا ہے۔ تو ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔